नहीं, आप जो सिविल सोसाइटी है हटिया वाला के ना, मुझे लोकल सोसाइटी पे गुस्सा आता है, बाय गॉड किसी में नहीं आता। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है सारे मदद, अपने डिजिटल चैनल राज से इसमें खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया कि आपने मेरे वीडियो देखने के वक्त निकाला है। इसकी रिवायत आपसे गुजारिश कि अगर अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हर आने वाली अपडेट आपको मिलती रहे, और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। आप देख रहे हैं रमजान मुबारक में मैंने जो फैमिली ब्लॉगर पे बात करता था वो मैंने बात बिल्कुल करनी छोड़ दी है, लेकिन इस वीडियो के आखिर में आपको बताऊँ कि फैमिली ब्लॉगर से मुझे मसला क्या है और आजकल जो एक नया फितना उन्होंने उठाया वो क्या है, उस पर बात करूँ। लेकिन सबसे पहले अपनी बात करेंगे हम लोकल इशूज़ पे। लोकल इशूज़ पे आप देख रहे हो कुछ दिनों से मैंने ट्रैफिक के हवाले से जो हमारे डिस्ट्रिक्ट जाला वैली में हो रहा था उस पर मैंने बात की थी, और उसके बाद जो हमारे हटिया वाला बाजार में जो फूड अथॉरिटी की तरफ से मोबाइल फूड का जो लैब भेजा था उसमें मैंने बात की थी। उसके बाद काफ़ी इंप्रूवमेंट अल्हम्दुलिल्लाह आई है एंड ट्रैफिक के मसाइल में भी काफ़ी हद तक इंप्रूवमेंट है। तो क्रेडिट गोज़ टू ऑब्वियसली मी है, तो कोई है नहीं। सो यार जोक्स अपार्ट, अब मैं बात करना शुरू करूँगा जो हमारी लोकल सोसाइटी है उसका क्या किरदार है इस पर, और जितना मुझे लोकल सोसाइटी पे गुस्सा आता है बाय गॉड किसी में नहीं आता। ये खुदा गवाह है कि रमज़ान मुबारक में मैं लोकल सोसाइटी को देख रहा हूँ कि बजाय अपना किरदार अदा करने के अपने नेगेटिव थॉट जो है वो हमारे सामने लेके आ रहे हैं। जो उनकी नेगेटिविटी है वो बिल्कुल मेरे सामने है। कल की बात है, कल हमारे कफ्तारी थी, वहाँ हम गए थे चौधरी मौलवी साख्तर मरहूम चौधरी ताहिर इसराइल साहब की तहजीदी रेफरेंस साहब, वहाँ पे हम गए थे, अफ्तारी थी। वहाँ से वहाँ पे अफ्तारी कर रहे तो पता चला जी कि हटिया पाला में पुलिस के साथ किसी ने हाथापाई। दिन वो पता चला जी कि वो गाड़ी वाले ने पुलिस वाले के साथ बदतमीजी की और कसूर भी उनका था, उन्होंने पुलिस एहलकार पे गाड़ी चलाने की कोशिश की। तो मैं एक सवाल पूछना चाहूँ कि यहाँ पे उन्होंने क्या अंधेर नगरी समझी कि भाई आप पुलिस वालों के साथ ऐसे बदतमीजी करोगे, कोई पूछेगा नहीं। मैं यहाँ बैठा हूँ, मैं अगर पुलिस के खिलाफ बात कर सकूँ, जहाँ पुलिस सही होगी उसके हक में बात करूँ, उसका बाप भी मुझे नहीं रोक सकता किसी बात से। ये बात तो सबको क्लियर होनी चाहिए। तो फिर उसके बाद हम उस मसले में गए क्योंकि चौधरी मौलवी साख्तर साहब कोई छोटे बेटे हैं मुबशर ताहिर, ऑब्वियसली अब वही देख रहे सब कुछ, उनकी जो जितने मामला जो लोग उनसे उम्मीद रखते थे कि यार साख्तर साहब हमारे मसले हल करेंगे, वो मसला उनके पास आ गया। जब तक हम जा रहे थे तो पुलिस ने अपने जो है ना कानूनी कार्रवाई की और अपने ज़ाहिर ऑब्वियसली कि उनको करनी भी चाहिए थी। मैं कहता हूँ कि बिल्कुल अच्छा हुआ था, मेरी बात से आप इख्तिलाफ कर सकते बिल्कुल करें, लेकिन जो हुआ था बिल्कुल अच्छा हुआ था। जहाँ पे मैं पुलिस का पॉइंट नहीं ले रहा, मैंने वहाँ पे लोकल सोसाइटी के जो लोग जो दुकानदार थे वहाँ पे मैंने उनसे बात की। उन्होंने मुझे कहा कि भाई कसूर किसका है जी, के कसूर है जी इस ड्राइवर का जिसने पुलिस साथ बदतमीजी की और उसने काफ़ी हाथापाई की और पुलिस वालों को जो नहीं होना चाहिए था, पुलिस वाले हमारे वहाँ पर। अब मुझे जो मेन मसला है वो मुझे है इस ट्रैफिक की जो है ना जो स्टैंड है, जो इसको अड्डे कहते हैं, मुझे इन अड्डों से प्रॉब्लम। ये जगह जगह जो अड्डे बने हुए हैं, मैं इस चीज़ पे बरमला मुझे कहते हुए कोई तकलीफ नहीं होगी, ना कोई शर्म आया होगी, ना मुझे किसी डर और खौफ है, क्योंकि जान देने वाली जान लेने वाली अल्लाह की ज़ात है। जब मैं अपने प्रॉपर्टी में बैठ के अपने कैमरे अपने स्टूडियो में बात कर रहा हूँ तो मुझे किसी से घबराना भी नहीं चाहिए। मेरे एक रोड के पीछे लगाऊँ जिसका नाम है बनी हाफिज रोड, और इस बनी हाफिज रोड पे मुझे मसला जो है सबसे बड़ा, वहाँ पे कॉलेज है बच्चियों का। अब उस रोड पे उस दिन मैं बाइक अपनी पार्क कर रहा था, तो मुझे ये कहा कि गाड़ी वाले की तरफ से आप गाड़ी थोड़ी जगह कर ली, यहाँ पे हमारी हाईएस खड़ी होगी। मैंने कहा क्यों? इस साइड की ये हाईएस का स्टैंड, हाई साइड के यार हाईएस का स्टैंड तो नहीं है, हाईवे है, कोई भी गाड़ी यहाँ पे जा सकती है आ सकती है, और बाइक पार्किंग के लिए बाइक नहीं खड़ी कर सकते, लेकिन तुम लोग अपनी लोकल ट्रांसपोर्ट खड़ी कर सकते, जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो कैसे खड़ी हो सकती है। फिर मैंने बात की जो हमारे DTI है यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट जाला मिली, मैंने उनसे बात की। मैंने कहा शबीर साहब आपके होते हुए तो वो उनको बड़ा गुस्सा है और उन्होंने वो शुरू किया। आज भी प्रॉपर उन्होंने टाइम वहाँ दिया, मैंने उनको बताया नहीं था कि भाई मैं तुम लोगों को देख रहा हूँ। तो शबीर साहब ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की, लेकिन एक चीज़ मुझे आप लोगों से पूछनी है, आप जो सिविल सोसाइटी है हटिया वाला के, यार आप लोगों को मुझे ये बताया कि आप लोगों की साइकिल क्यों बनी कि भाई यहाँ पे गाड़ी खड़ी नहीं होगी, वहाँ पे गाड़ी खड़ी होगी तो आपको पैसेंजर नहीं मिलेंगे, क्यों? मुझे ये बताइएगा। हम फैजाबाद जाते हैं तो क्या खन्ना पुल हमें गाड़ी पिक करने आती है कि हम खन्ना पुल से उबर टैक्सी रिक्शा करवा के हम जाते हैं? कहाँ पे? रिक्शा तो खैर खन्ना पुल से इस्लामाबाद है भी नहीं, फैजाबाद से तो टैक्सी करवा के जाते हैं ना हम, या कि लोकल पे जाते हैं फैजाबाद। अब अगर हम किसी और एरिया में है तो हमने पीर बदाई जाना है तो वहाँ पे हमें गाड़ी हमारे पास आती है, या गाड़ी का एक स्टैंड मुकर्रर है कि भाई इस जगह पे गाड़ी खड़ी, यहाँ से हम जाएंगे, वरना वहाँ से आगे गाड़ी आपको नहीं मिलेगी। इवन दोस्त के मेरे साथ कई बार हुआ जब मैं लोकल ट्रांसपोर्ट पे आया करता था, मैं फैजाबाद खड़ा होता था, मैं गाड़ी के पास सीट रखवा कर आता था, तो उन्होंने मुझे ये कहना कि भाई 1 मिनट के लिए 1 मिनट भी हम नहीं खड़े होंगे, तुम रोड पे खड़े होगे, गाड़ी रुकेगी और बैठ जाना, बस फिर 30 सेकंड ये टोटल मामला होता। लेकिन हमारे जेल मिल की आवाम माशाल्लाह ऐसी है कि वो कहते हैं कि ठीक है भाई जहाँ पे मर्जी गाड़ी खड़ी हो, कोई पूछने वाला नहीं। यार पूछेंगे, अब मैं बैठा हूँ ना यहाँ पे इंशाल्लाह से लोगों के इशूज पे बात करूँगा। तो जब तक ये टैक्सी ड्राइवर ये सीधे नहीं होते, ये बाज नहीं होते, तब तक ये सीधे नहीं होंगे। देन मेरी डिप्टी कमिश्नर साहब से इस बारे में टोटल डिस्कस हुई थी कि भाई ये कुछ नहीं होना चाहिए, तो उन्होंने मुझे इंशाल्लाह एक ही तैयारी करवाई, और मेरी हो सकता है आज भी जो जब आप वीडियो देख रहे हैं आज की तारीख इंशाल्लाह उनसे मेरी फिर मुलाकात हो। अब आते हैं जी उन मामलात पे जिस पे हमें फोकस करना चाहिए। और मेरे सब्जी वाले थे, एक दोस्त से मेरी दोस्त है, उनकी सब्जी शॉप है, उन्होंने कहा था कि भाई मुझे डेली का जो है ना वो फाइन हो रहा है। तो मैंने कहा रीज़न, उन्होंने कहा कि यार मेरे रेट कोई हाई थे, तो बिल्कुल होना चाहिए, मैं इस बात पे एग्री हूँ।
اچھا کیا کہ انتظامیہ نے اس پہ ایکشن لیا کہ اس پہ فائن ہونا چاہیے, کیوں نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح ہر چیز کے ریٹ ہے. اب جو مین مسئلہ ہے ریٹس کا, وہ ریٹ ہے جی ابھی جو ڈیورنگ دا عید جو پرابلم کریٹ کریں گے یہ ٹرانسپورٹر کریٹ کریں گے, یہ گاڑی والے کریٹ کریں گے. ڈبل سیٹ کرایہ ہوگا, آپ کو جگہ نہیں ملے گی, اوبیسلی غریب لوگوں نے عید کرنی ہوتی, گھر آ رہے ہوں گے, تو یہ لوگ کیا کریں گے جی, اس ٹرانسپورٹ کا جو لوکل ٹرانسپورٹ ہے پر سیٹ کا آپ سے ڈبل کرایہ وصول کریں. تو بالکل مت دیجیے گا. اینڈ آئی ریکویسٹ ٹو آل جو ہماری یہاں پہ جو ایڈمنسٹریشن ہے, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن آزاد کشمیر ہٹیا پالا کے, ان سے میری خصوصی ریکویسٹ ہے کہ سر آپ نے جو آپ کی چونگی ہے یہاں پہ کیا کہتے ہیں ٹول ہے یہ جٹھیاں, یہاں پہ دو بندوں کو پراپر ڈیوٹی ہونی چاہیے کہ بھائی آپ سے کرایہ کتنے, جو گاڑی والا کرایہ لیتا ہے چل, میں کہتا ہوں کہ بالکل فائن نہ کرے, گاڑی ضبط کر بھائی, ان کی گاڑی ضبط کر لے, جو کہ دیکھا جائے گا ایڈمنسٹریشن میں. میں آج بات کر لوں گا انشاءاللہ, اس میں انشاءاللہ ہم کوئی نہ کوئی وے بنائیں گے. کوئی بھی گاڑی ہے واٹ ایور کوئی بھی ہے سر, آپ ان کو رگڑا دیں, ٹھیک ہو گیا. اور یہی پیغام ہے میرے آزاد کشمیر کی ٹوٹل انتظامیہ کے لیے. پرائم منسٹر صاحب اسپیشلی آپ سے ریکویسٹ ہے کم سے کم آپ ہر چیز پہ خود ہی ایکشن لیتے ہیں. چودھری انوار الحق صاحب آپ خود ایکشن لیتے ہیں, تو اس چیز پر بھی آپ کا ایکشن لینا بنتا ہے. اینڈ آئی ریکویسٹ ٹو آل میڈیا, سوشل میڈیا, ڈیجیٹل میڈیا اینڈ پرنٹ میڈیا, الیکٹرانک میڈیا, ٹو آل ریکویسٹ ٹو آل آف یو کہ پلیز آپ نے اس چیز پہ فوکس کرنا ہے. غریب لوگ آتے ہیں گھر, ان کے پاس ڈبل ٹرپل کرایہ دینے کے لیے نہیں ہوتا, لیکن یہ لوگ زبردستی لیں گے اور اس کے لیے پھر پرابلم ہوگی کہ غریب بندے جو گھر آتے ہیں نا اس کے پاس اتنا کچھ نہیں ہوتا جتنا وہ لے. یہ تھی آج کی بات. اینڈ وہ جو میں نے رجب والی یوٹیوبر والی بات کی تھی, یہ تھی کہ رجب بٹ پہ میں نے کافی ویڈیوز بنائی, میں نے چیزیں بھی دیکھی کہ ٹھیک ہے وہ ڈونیشن کر رہا ہے, وہ مجھے بڑا اچھا لگتا ہے کہ سوشل ورک کرو, بہت مجھے بڑا مزہ آتا ہے کہ یار سوشل ورک میں جو مزہ ہے نا وہ کسی میں نہیں. وہ ڈونیشن بھی کر رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں, لیکن اس سے پہلے ان کی ایک ویڈیو آئی تھی کہ اس پہ نماز پہ, کہ نماز کی بے حرمتی کی تھی. وہ بلال ایڈوکیٹ لاہور کے, انہوں نے اس پہ جو ہے نا ایک ایف آئی آر دی تھی. پھر اس کے بعد مسعود کا صلح ہو گیا. پھر اس کے بعد میں مسیحی برادری کا جو ہے نا ایک تذلیل کی تھی, اس پہ ان کا جو ہے نا کیس بنا. پھر اس کے بعد ان کا صلح ہو گیا. دین کم ٹو دا پوائنٹ 295C جو آپ سے حرمت کے لیے ہے, اس پہ انہوں نے بات کی اور پرفیوم کا نام بھی رکھا. اور پھر کہہ رہے کہ میرے استاد سدھو موسے والے بھی 295C لگا تھا. مجھے ایک چیز کہنے, اور اس سے پہلے اس نے ایک بات کی کہ اس نے میں نے اس ریلیجن کو جو ہے نا بیچ میں گھسیٹا تھا, جس میں میں نے بات کی کہ بھائی جس ریلیجن یار یہ لوگ اپنے دین کو کیوں گھسیٹ رہے اس میں. تو انہوں نے بات کی تھی کہ لوگ مجھے کہہ رہے شیعزم کو پروموٹ کریں, میری جان خطرہ یہ ہو. تو یہ سارا جو ہے اس نے ایک مذاق بنایا ہوا دین کو, جہاں تک میری تھاٹ ہے, میں غلط بھی ہو سکتا ہوں, آپ لوگوں کی اپنی رائے. لیکن دیکھیں جی, پہلی بات تھی نماز کی, ٹھیک ہے جی, اس کو سمجھ آ گئی. دوسری بات تھی اس کی وہ مسیحی برادری پر, ٹھیک ہے جی, اس کو سمجھ آ گئی. تیسری بات جو تھی اس کی یہ کیا کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ناموس رسالت 295C ہے, اس پہ انہوں نے بات کی. یار مجھے شوق ہو گیا کہ یار یہ کیسے ہو سکتا ہے. پھر اس کے بعد ان کو استاد سدھو موسے والے میں 295C لگتی, تو بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ 295C تو میرے استاد سدھو موسے والے بھی لگی ہو. پھر یہ خود کو شیعہ بھی ڈکلیئر کرتا ہے, مرشد بھی کہتا ہے سدھو موسے والے کو, اور خود کو پھر شیعہ بھی ڈکلیئر کرتا ہے. مجھے سمجھ نہیں تھی کہ کیا کرنا چاہ رہا ہے. ایک تو اس کے جو بلائنڈ فینس ہیں جو 60 لاکھ لوگ اس کو فالو کرتے ہیں, میرے دل کرتا ہے کہ ان پہ لانتے برسانے شروع کر دوں. بھائی یہ اس بندے نے کیا کیا کہ اس نے اپنے اس کو پوائنٹ اسکورنگ شروع کر دی. یہ بندہ آتا ہے اسی پہ بات کرتا ہے اور اسی پہ ویوز لیتا ہے, بعد میں سوری کر لیتا ہے, پہلے ولاگ اس پہ, پھر اس کے بعد کیونکہ یہ لوگ جاتے ہیں عمرہ پہ بھی ان کا ولاگ ہوتا ہے. یہ لوگ جب جاتے ہیں کیا کہتے ہیں کسی دربار میں جاتے ہیں, میں دربار خیر میں فالو نہیں کرتا دربار کو, تو دربار بھی جاتے ہیں, وہاں پہ بھی بی بی پاک دامن جاتے ہیں, وہاں پر بھی کسی بھی چیز کے بارے میں. یار ٹھیک ہے تم ہر ویڈیو جو ہے نا درود و سلام سے شروع کرتے ہو, لیکن تمہارے کرتوت کیا ہے, تو کرتوت دیکھو نا. تو آئی ریکویسٹ ٹو گورنمنٹ آف پاکستان کہ اس چیز کو دیکھیں اور اس چیز پہ فوکس کریں. جو لوگ اسے سپورٹ کرتے ہیں پلیز, آج رجب بٹ کرے تو کل 2-4 اور اٹھیں گے, پھر اور اٹھیں گے, پھر اور اٹھیں گے, پھر مسئلہ ہو جائے گا نا. کسی ایک کو آپ یاد تک پابند کر دیں. اگر رجب بٹ صاحب کے پاس اسلام کے لیے نالج نہیں ہے تو سر قرآن پاک کو ترجمے سے پڑھ لیں, آپ کو موت نہیں پڑے گی. ویسے بھی آپ نے اچھے ڈولے شولے بنائے, ویل باڈی بلڈر ہو, پڑھے لکھے انسان ہو, تو یار کم سے کم یہ بھی کر لو. اگر یہ نہیں کر سکتے, اور ان کے والدہ نے ایک بار کیا کیا تھا کہ سدھو موسے والے کو اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے. یار مجھے سمجھ نہیں تھی کون سے مسلمان ہے. قرآن کہتا ہے کہ تم کسی غیر مسلم کے اپنا مغفرت کی دعا نہیں کر سکتے, لیکن یہ بھائی شروع ہو جاؤ. ان کو سمجھ نہیں آتی کہ ہمارا دین کیا ہے. یار ٹھیک ہے آپ 100% نہیں فالو کر سکتے, تو بس استغفار. میں کون سا کہہ رہا ہوں کہ میں بڑا حاجی نمازی متقی پرہیزگار ہوں. یار میں بھی بہت سی باتیں جس پہ میں عمل نہیں کر سکتا, اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے, لیکن ضروری نہیں کہ اس کو چیلنج بھی ہم کریں. میں یہ حق تو کسی نہیں ہے, ہمارے باپ کے پاس یہ حق نہیں. تو آج کی بات یہ تھی جو میں نے آپ سے شیئر کی. انشاءاللہ آپ سے امید ہے کہ آپ اس چیز کو فوکس کریں گے. لوکل سوسائٹی پلیز اس چیز کو فوکس کریں. میں نہیں چاہتا کہ میری آواز کی وجہ سے, میری وجہ سے کسی لوکل ٹیکسی ڈرائیور کے اوپر جو ہے نا ظلم ہو. میں نہیں چاہتا کسی شاپ کیپر کے اوپر ظلم ہو. سب لوگ اپنا اپنا قبلہ درست کر لیں عید تک, کیونکہ عید میں ہر بندہ ایسے جو مجبور ہوتا ہے جو ان کے لیے اب پرابلم ہے. اور ایک چیز میں بتا دوں کہ عید پہ مجھے پتہ چلا کہ پچھلی عید پہ کچھ ہوا تھا شاپ کیپرز اینڈ باقی جو ہے. اس بار میرے عید پہ نا میرا کیمرہ جو ہے نا خاموش نہیں ہے. مجھے جو بھی ملے گا نا یہیں سے بیٹھ کے ایکسپوز کر کے چھوڑوں گا.
یہ یاد رکھیں۔ اور جب میں ایکسپوز کرنا شروع کروں گا تو بہت میرے جو کلوز قریبی دوست ہیں نا مجھ سے ناراض ہوں گے، مجھے پتہ ہے نا مجھ سے ناراض ہوں گے۔ تو یار جب میں نے اللہ کو راضی کرنا ہے نا، تو اگر والد محترم بھی ناراض ہو گئے، میرا خیر ہے مجھے فرق نہیں پڑنا چاہیے۔ ویسے بھی زندگی چند گھڑیاں باقی، تو اس میں کچھ اچھا کر لوں۔ تو یار وہ میرے اچھے کا سبب کم سے کم آپ نہ بنے کہ میں آپ کے ساتھ برا کر کے مجھ سے اچھا ہو جائے۔ تو کوئی اور کام مجھ سے کروا لیجیے گا، اللہ تعالیٰ مجھ سے کوئی اور کام دے تو اچھا ہوگا۔ تو اجازت چاہوں گا، آپ لوگ مجھے یاد رکھے گا، اور اسرار سیز یوٹیوب چینل کو ایک بار پھر جا کے اوپر لنک موجود ہے، فالو کیجیے گا، اپنا پیار دکھائیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔